बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़मा ग्रान ख़वाग मलगरो चरता चवई खाद व आबाद ओसई नन स मुहिम खबरों सरा खो असल इश्यूज च कमा दा पौना या दोरोज द्रोज न मखकिना प कम इश्यूज बाने मुंगा ताउ सरा खबर को डेर मलगरी पावने कमेंट्स हम कवी चे खास कर द तालिबानो यानी द अफगानिस्तान अमीरुल मामूनीन हिबतुल्लाह अखुदा से च कम अहकामात जारी कड़ी अमर जारी कड़े अगर न पस सूरत हाल यानी द टीटीपी या नूरम सूरत गुंदू नदी का कि गुलबादर ग्रुप दिया नूर दिया या अफगानिस्तान खपल तालिबानों की ग्रुप नदी उमने चिकम बंदिजून लगोली या आगे जिहाद है हरम करे चिकम अगो जिहाद को नमूने नूर मुल्कों के खासकर पाकिस्तान की अमलियात की अगर न पस सूरत हाल लक्षान डिर्जत करके जन शवे दे उस काबल और कंदहार द्वाड़ा चिकम तकतवर ग्रुप नदी आगा सरा लास आजमई यानी पंजा आजमई शुरू शुवी द अफगानिस्तान के बल यो बल सूरत हाल बने बखबर को चे पाकिस्तान ना यो खुदल तक की उस्ता सूरत हाल वो वजह की खो पाकिस्तान ना चिकम अफगाना यानी कम कड़वाल वापस लाड़ दी ज़्यादा को अल तक नो हो ज़्यादा चिकम अल तक नो और ज़्यादा तंजु और मुश्किलात सरा गिर शिवी दी चिन नड़े वाले इदारों हम पति बने तशवीश इजहार करे दे दिसरा सरा पपुलू बने ना खती हम शिवी दी गोरा दारोग जोड़े किसे सरा दा बेगाश पेना या नन चिकमी ना खती शिवी दी खास कर कता सो गोरे पदा के दसरा दीप सीमो बने वलायतुनु के खास कर द खोस्त और पक्तिया यनी पदा के पाकिस्तानियन हम उजरी शिवी दी अब दा शांति तरफ ना बहुम शिवी दी पुलु बने द ताउ तरखवाले कम ग्रुप पैदा कवी दगा मने यो लो रवान दे खो असल मकसद च कम दे आगा सदे हम तास्ता पता लगी खो वल बरजू द अफगान मुहाजिरिन बने यो खो पाकिस्तान तरफ ना दीजिए कि चिकम हालात थी आकि उस बदलून द पारा चिकम तास्ता मोइलू नम ज इंटीरियर मुख्तलिफ दफ्तरों के पदीमिन डिस्कशन हम वीडियो मलगरो द विजो चिकम स्टार्ट मनी खबर कोले हम उचित शिविदी खो अगने अलावा पौन चिकम यो खबर बने खासकर पतुर खमने पैसो अखस्तलो बने अगर मने सख्त एक्शन अखस्तल शवे दे विल की गिदा चिकम अहलकार पदार की मुलाविसिनो आगा बरतरफ कवी दा खुनन तासो बसो रोजो के खबरनु किम ओगोरे नि खबर जमा खबर ता सराय शनो बता खबरनु की लजबी गोरे बिया तासो तस्दीकीगी वेमा चिकम मलगरो गिलवा द विजो पहले सरा नो अगा हो ऑलरेडी पाकिस्तान की यो अगर लरी चे यो कोटवी लक लजरो का सनोता लजरा यो मुल्क ला लज बल अफगानिस्तान टूल न ज्यादा शमेरा दा बोले जब नो डेर कम रजी द अफगानिस्तान टूल न पला कुनु दी दल तकी ला कुनु बेजो शमेरा दा अगर जी वजना दा करप्शन चिकम केस ते नो दा द पारा यो गटे अगर जोड़ शवी उस माजूरत ते जबवेजा खम नो बल और बने राजी अगर बने गटा तर ला सकेवी नो ज़ाहिर खबर अदा की खो पदग मखनवे हम डेर ज्यादा जरूरी दे पदी बने हम खबर रवानी दी और तासुब दी बने खबर से उस रजू चिकम द परुन चिकम खबर या बल परुन चिकम चलीगी मगर कड़ो च खास कर द अमीरुल मोमिनीन कम अहकामात जारी कड़ी हुक्म जारी कड़ो बल्कि फितवा यो किस्म कड़ी हुआ फितवा दी सूरत की दा चिकम कसान द जिहाद पुन्नुम बंदे बल मुल्क के अगर तरखगरी के यस अमलियात की नो अगर जिहाद न दे अगर तुम नो जिहादियान वाली शू और न मुजाहिदीन दी दा अल्फाजू दा चाकरी दा तस्तमा वीडियो ता सुदी दे हम शे मा शेयर परुन ग्रुप की मुंदा अगर अलावा मा पर शॉर्ट मने हम दे अगर सईद मुला सईद चिकम दा बयान कड़ो हमजा कैम्प के यानी हमजा एकेडमी के पुलिस वाला होता पागा दौरान के नाम था सरा शेयर करी हम हालांकि अफगान मीडिया के आगा शांति नवा शेयर शवी अहम वजूहत थी चिकाबल ग्रुप और कंदहार ग्रुप तरमेंजा इख्तलाफात चिकम दी ओस पदीमियंस के सख्त मखिता रागली दी वजह दादा चे अगे पाकिस्तान या दा अमलियात के या द टीडीपी या गुलबदर ग्रुप या नूर ग्रुप आगे यानी आगे आगे सपोर्ट की दी बल तरफ तक कंदहार ग्रुप यानी यकीनन चे सुप्रीम लीडर दा कंदहार ग्रुप कई नो आउटरोल ना होल्डे मा ज्यादा नो अगर चकम वो फितवा जरी कड़ी दा अगर कुल कर पाकिस्तान सपोर्ट की यानी पाकिस्तान च कम वैनावा अगर बने अगर अवान शो
او حقیقت مو او څه ثبوتونو سره مو نو په هغه کې اوس شخړې د پاره یعنې تاوتریخوالي زیاتولو د پاره تاسو ګورئ په سیمو باندې یعنې په باونډریز باندې نښتې روانې شوې. دا ولې کیږي؟ دا دې وجې نه کیږي چې کومه روغې جوړې خبره روانه ده، دا روغې جوړې خبره مخې ته لاړه نه شي. ګوره دا ډېر امپورټنټ هغه ده که تاسو په دې باندې نظر واچوئ چې دغې سره تاسو ته مې ویلي چې نن چې کومه کمیټي ناسته وه په دې حوالې سره یو خو تاسو ته ښه پته چې د جون شروع شي اختر هم راغله، نو هغه نه پس به دا پیور کارډ والا باقاعده اعلان کیږي. دا هم تاسو ته ویلي د کې به اوس څومره هغه کیږي، څومره ټایم ورکوي یا څومره مخکې هغه ځي او ورسره چې کم عملیات یا د کم وبسلو هغه وه په هغه باندې باقاعده توګه په دې اګریمنټ کې شامل و چې دا به وڅارل شي. نو اوس په دغه صورتحال کې یقینا چې اوس دا ممکنه نشي کېدی، ولې چې دغه چې کوم هغو سره ومني نو بیا به دلته کې هغو د لکه خاص چې په دغه کې دی سپریم لیډر دی د هغې ډیمانډ به لازمي په دې کې راځي چې دغه ډیمانډ کې دا هم شامل دی. اوس دا خبره زه تاسو سره نن پرې کومه، خو دا به تاسو ته څو ورځو کې لنډ په دې صورتحال باندې ښکاري چې په دې باندې به څه. خو اوس صورتحال کې لږ چې کوم دا کابل ګروپ یعنې کندهار ګروپ، زه به نومونه ځکه نه اخلم چې ډېر ملګري بیا هغه باندې اعتراض کوي، کنې نومونه ما سره باقاعده شته چې کم ګروپونو کې کم طرف ته دي یا کوم طرف ته دي، خو هغه به تاسو ته په خپله باندې واضحه شي، په څو ورځو کې به تاسو ته واضحه شي صورتحال. خو هغې نه غواړي چې پاکستان سره معاملات ټیک شي، او نو چې دا نه غواړي تاسو ته ګورئ دلته کې بریک ډاون هم شروع ده، لایټنګ مسله هم ده او پاکستان کې هم شروع شو، خو دلته کې موسم خراب شوی دی. زه به اوس دا لنډ د دې سره راغلم چې پاکستان موسم نه بلکې اور آر ورلډ چې کوم موسمیه دغه د خاص کر چې کوم الرټ جاری شوي دي، ولې چې کلایمټ چینج کم دی هغه په ټول دنیا کې دی، خو خاص کر پاکستان د ډېر زیات متاثره کیږي. اوس هم اسلام آباد خلکو کې ویره تریخه ده، دومره زیات موسم خراب شي یقین ومنه چې مازدیګر نه شپه جوړه شي، بله ورځ یې په لکه د غرمې 2 بجې همدغه شان تیاره شوه لکه تاسو اوس ګورئ، اوس بیا پکې رڼا راغله، زموږ دلته سیسټم وي نو هغه بدل شي. همدې سره زه نن ولاګ ختموم، خو انشاءالله نوي خبرونو سره او ښه خبرونو سره به بیا تاسو خدمت کې راځم. ډېره مننه، چېرته چې وئ ښاد او آباد اوسئ.